अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, OPTV ग्लोबल के साथ मैं हूं वजीहा अब्दुल कादिर। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कराची के इलाके शाह फैसल कॉलोनी में जेर तामीर इमारत गिरने से अमवात की तादाद 3 हो गई। मलबे तले दबकर 4 अफराद जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस और रेस्क्यू टीमों की इमदादी कार्रवाइयां, मजीद अफराद के मलबे तले दबे होने का खदशा। पुलिस के मुताबिक 2 मंजिला इमारत पर तीसरा फ्लोर डाला जा रहा था कि हादसा हुआ। क्या सुप्रीम कोर्ट अपना दायरा इख्तियार बढ़ा सकती है? कुछ हालिया मिसालें हैं जब बेंच में मजीद जजेस को शामिल किया गया। चीफ जस्टिस काजी पाकिस्तान का प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट केस में रिमार्क्स, कहा नया ऐसा दायरा इख्तियार अखज़ किया गया जो आइन में नहीं था। हम एक दूसरे इदारे के इख्तियार पर मेन मेख निकाल रहे हैं। यहाँ इस सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा क्या किया जो इसका इख्तियार था ही नहीं। एक बेंच ने फैसला किया, दूसरे ने उस पर अपना फैसला दे दिया। वो तो नजरसानी का दायरा इख्तियार भी नहीं था। उंगली उठानी है तो पहले अपने पर उठाए ना। आप हमारे मुहाफिज बनते हैं तो फिर आइन के मुहाफिज बने ना। बहुत हो गया ये खिलवाड़ कि पार्लियामेंट ये नहीं कर सकती। विफाकी काबीना ने सुहेल अब्दुल नासिर की डेप्यूटी चेयरमैन नैब तकर्री की मंजूरी दे दी। जरा के मुताबिक नैब प्रोसिक्यूटर जनरल के लिए एहतशाम कादिर की तकर्री की मंजूरी। विफाकी काबीना ने EACC और निजकारी काबीना कमेटी के फैसलों की तौसीक कर दी। काबीना इजलास में मुल्क की मजमूई सूरत हाल का तफसीली जायजा लिया गया। अमनो अमान की सूरत हाल पर काबीना को ब्रीफिंग दी गई। चेयरमैन PTI ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर केस में फर्द जुर्म आयद करने का हुक्म चैलेंज कर दिया। चेयरमैन PTI की 9 अक्टूबर के ट्रायल कोर्ट हुक्म को कलदम करार देने की इस्तदा। डॉलर की कीमत 280 रुपए से नीचे आ गई। इंटरबैंक में डॉलर मजीद 1 रुपए 1 पैसे सस्ता, कीमत 279 रुपए 50 पैसे हो गई। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में मुस्बत रुझान, 100 इंडेक्स में 150 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा देखा गया। अडियाला जेल का विजिट किया, वो बीमारियों से भरा हुआ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के चेयरमैन PTI को जेल में सहूलियात फराहमी से मुतालिक दरखास्त में रिमार्क्स, कहा इस हवाले से ऑर्डर पास करेंगे। अदालत ने सहूलियात फराहमी और फैमिली वकला जाती मुआलिज से मुलाकात की दरखास्त पर फैसला महफूज कर लिया। चेयरमैन PTI कौन सी जेल में है आप कहते हैं तो सिक्योरिटी के लिए IG को लिख देते हैं। प्रोडक्शन ऑर्डर हम निकाल लेते हैं। मेंबर इलेक्शन कमीशन निसार दौरानी का चेयरमैन PTI के वकील से मुकालमा। तौहीन इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमीशन केस में कहा चेयरमैन PTI तो पहले यहाँ पर आते नहीं थे, अब प्रोडक्शन ऑर्डर का कह रहे हैं। आप ये तो नहीं चाहते कि हम उनके पास चले जाएं। नवाज शरीफ ने वतन वापसी के लिए दुबई से खुसूसी तैयारा बुक कर लिया। जराये के मुताबिक दुबई से 150 अफराद के साथ आएंगे। नवाज शरीफ उम्रा अदायगी के लिए आज लंदन से सऊदी अरब रवाना होंगी। मरियम नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियों के सिलसिले में आज इन्हें 128 और 129 के ओहदेदारान से मुलाकात करेंगी। नवाज शरीफ की वतन वापसी पर इस्तकबाल के इंतजामात का जायजा लिया जाएगा। मुल्क मुआशी मुश्किलात का शिकार है और कौमी इदारों का खसारा इन मुश्किलात में इजाफे का बायस बन रहा है। निगरान वज़ीर आज़म ने PIA और खसारे के शिकार दीगर सरकारी इदारों की निजकारी का अमल मजीद तेज करने की हिदायत की है। कहा इदारों की निजकारी के अमल की शफाफियत को यकीनी बनाया जाए। खसारे के जिम्मेदारों का तयन करना बहुत जरूरी है। जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने कहा अगर सुप्रीम कोर्ट को रूल्स बनाने की अथॉरिटी नहीं देनी थी तो आर्टिकल 191 का मकसद ही क्या है। जैसे यहया अफरीदी ने कहा जो मसला था उसे ठीक करते पूरे सिस्टम को क्यों ऊपर नीचे कर दिया। सुप्रीम कोर्ट पूरा इदारा और टाइटैनिक है, एकदम कैसे इधर उधर मोड़ा जा सकता है। गलतियां अगर अदालत से हुई हैं तो पार्लियामान अपनी तरफ भी देखे। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा क्या अगर हम सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर पर अमल नहीं करेंगे तो क्या अपने हलफ की खिलाफ वर्जी करेंगे। पुलिस ऑर्डर 2002 पर अमल दरामद न करने पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक हुकूमत पर बरहम, कहा पूरे सिस्टम का बेड़ा गर्क करके रखा हुआ है। पुलिस ऑर्डर पर अमल न होने से प्रोसिक्यूशन सिस्टम मुकम्मल डिस्टर्ब है। चीफ कमिश्नर और वजारत दाखिला को किसका इंतजार है। पाकिस्तान में रजिस्टर्ड अफगान मुहाजिरीन के खिलाफ एक्शन न लिया जाए। वजारत सफरान ने वजारत दिफा, चीफ सेक्रेटरीज, IGs और मुतालिका हुक्काम को मरासला जारी कर दिया। मरासले के मुताबिक POR कार्ड और अफगान सिटीजन कार्ड रखने वाले अफगान मुहाजिरीन को तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा। विफाकी काबीना के आइंदा फैसले तक रजिस्टर्ड अफगान मुहाजिरीन आर्जी तौर पर पाकिस्तान में क़याम कर सकेंगे।
اس دوران مقیم غیر ملکی رضاکارانہ طور پر واپس جا سکتے ہیں۔ پولیس کو قانون کی پاسداری کرنی ہوگی، قانون پر عمل نہیں ہوگا تو کوئی محفوظ نہیں رہے گا۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ میں شہری کے لاپتہ ہونے سے متعلق کیس میں ریمارکس کہا، قانون نہ ہونے سے بہتر تھا ہم مقبوضہ کشمیر میں ہوتے، گرفتار کریں، ناقابل ضمانت دفعات لگائے، لیکن ایسا نہ کریں۔ عدالت نے آئندہ ہفتے آئی جی کو طلب کر لیا۔ پنجاب میں 24 گھنٹے کے دوران اشوب چشم کے 3000 سے زائد کیسز رپورٹ۔ لاہور میں 326 افراد آنکھوں کی بیماری میں مبتلا ہوئے، بہاولپور میں 435، ملتان میں 195 کیسز رپورٹ۔ نگران وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی نے کہا، نگران حکومت کوئی 5 سالہ منصوبہ بندی نہیں کر رہی، ہم روزمرہ کے کاموں سے ہٹ کر کوئی کام نہیں کر رہے، ایسے فیصلے نہیں کر رہے جو ہمارے دائرہ اختیار میں نہیں۔ آئندہ انتخابات اپنے وقت پر ہوں گے۔ الیکشن کمیشن نے کہہ دیا کہ انتخابات جنوری میں ہوں گے۔ 1970 کے الیکشن دسمبر میں ہوئے تھے، ملک کو ڈیفالٹ کا کوئی خطرہ نہیں۔ کراچی کی ملیر ندی میں ڈوبنے والے 2 بچوں کی لاشیں نکال لی گئیں۔ حکام کے مطابق گزشتہ روز 5 بچے نہانے کے لیے ندی میں اترے، 3 بچوں کو باہر نکال لیا گیا، 2 بچے ندی میں ڈوب گئے۔ لاہور میں 24 گھنٹے میں جرائم کی 489 وارداتیں رپورٹ۔ 70 سے زائد شہری موٹر سائیکل 2 کاروں سے محروم ہو گئے۔ 30 افراد سے موبائل فون چھین لیے گئے۔ پولیس نے 150 سے زائد ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا، جنوری میں برف باری سے الیکشن پر اثر پڑے گا، صاف شفاف انتخابات ہوں تو ہم کل بھی تیار ہیں۔ پیپلز پارٹی نئی مردم شماری کے تحت الیکشن پر متفق ہوئی تھی۔ یہ لوگ اندر ایک فیصلہ کرتے ہیں، باہر آ کر سیاست کرتے ہیں، ہمیں اتفاق رائے اور نئی مردم شماری کے ساتھ الیکشن میں جانا چاہیے۔ الیکشن کمیشن کام کر رہا ہے، ابہام کیوں پیدا کیے جا رہے ہیں؟ ہر پارٹی کے لیے یکساں ماحول ہونا چاہیے۔ لاہور، فیصل آباد، ملتان سمیت پنجاب بھر میں ہر بدھ کو چھٹی کی تجویز، تعلیمی ادارے، مارکیٹس، دفاتر بند کرنے کا امکان۔ اسموگ کے تدارک کے لیے ہفتے میں 2 روز کورونا طرز کے لاک ڈاؤن کی بھی سفارش۔ پنجاب کابینہ کے اجلاس میں تجاویز پر غور کیا جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے OPTV گلوبل۔ مزید تفصیلات کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.optvglobal.com۔ ساتھ ہی ساتھ ہمارے YouTube کے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ہم قرآن میں اتارتے ہیں وہ چیز جو ایمان والوں کے لیے شفا اور رحمت ہے۔ جب کوئی مسلمان کسی مشکل میں ہوتا ہے اور زندگی کے اہم فیصلے کرنا چاہے تو اسے چاہیے استخارے کی رہنمائی حاصل کرے۔ پسند کی شادی، ویزے میں رکاوٹ، اولاد کا نافرمان ہونا، شوہر کی بے وفائی، طلاق کے مسائل، ان تمام مسائل کی رہنمائی کے لیے رابطہ کریں۔ السلام علیکم ناظرین، مائی نیم از وقار خان، آئی ایم دا CEO اینڈ دا ایگزیکٹو پروڈیوسر آف OPTV گلوبل۔ آپ دیکھ رہے ہیں OPTV گلوبل۔ ناظرین یاد رکھیے، یہ اوورسیز پاکستانیوں کا پروگرام ہے۔ دنیا بھر میں جہاں جہاں پاکستانی آباد ہیں، ہم ان کی بات کرتے ہیں اور ان کے اوپینین اور ان کے خیالات آپ تک پہنچاتے ہیں، اور ہم پاکستان کی تصویر بھی پیش کرتے ہیں۔ یاد رکھیے، دیکھتے رہیے OPTV گلوبل، ایوری ویئر، اینی ویئر، اینی ٹائم، اینڈ آلسو سبسکرائب OPTV گلوبل۔ بھولیے نہیں، آج ہی ہمارے پروگرام کو سبسکرائب کریں، اور ہاں، ہمارے ہر پروگرام کو لائک بھی کریں۔ دیکھتے رہیے پروگرام، اور ہم پیش کرتے رہیں گے آپ کے لیے پروگرام۔ یاد رکھیے، بھولیے نہیں، اس سے پہلے کہ آپ بھول جائیں، ٹی وی بند کرنے سے پہلے، فون بند کرنے سے پہلے پروگرام کو سبسکرائب کیجیے۔ آپ دیکھ رہے ہیں OPTV گلوبل۔ Haber Fusion is a company run by clinicians. When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done.
It is a heartening fact that you may obtain the best return on investment from your knowledge. You can progress by taking one step at a time every day and getting the greatest outcomes. American Education for Foreign Students provides online certification programs to assist you build your job skills in the United States. AMEDFS offers students hundreds of certificates courses worldwide. There are no limits to learning, and with AMEDFS you can begin your journey of studies by enrolling in these courses at your own pace, no matter where you are in the world. Our certificate programs are cost-effective and can help you improve your skills and knowledge. The best part is that you can learn these courses in your desired duration. We offer countless courses in various disciplines. Many courses are available, including business, information technology, programming, and project management. Our mission is to make high-quality education accessible globally. For more information, visit our website www.amedfs.com or call us on 1909-5762-982. په سرمایه‌کارۍ باندې بهترین منافع تاسو د خپل علم نه ترلاسه کولی شئ. تاسو روزانه یو ګام پورته کولو سره پرمختګ کولی شئ او غوره نتیجه حاصلولی شئ. د غیر ملکي طالب علمانو لپاره په امریکا کې تعلیم کوم چې د AMEDFS په نوم باندې هم پیژندل کیږي ګڼ شمېر آنلاین سرټیفیکیشن پروګرامونه وړاندې کوي کوم چې تاسو ته په هایه متحده کې د خپل کاري مهارتونو زیاتولو کې مرسته کوي. AMEDFS په نړۍ کې د طالب علمانو لپاره په سلګونو سندونه او کورسونه وړاندې کوي. د زده کړې لپاره هیڅ حد نشته. تاسو د AMEDFS سره د دنیا د هر ځای نه د خپل سهولت او وخت مطابق کورسونه کې داخله اخیستی شئ او زده کړه کولی شئ. زموږ سرټیفیکیټ پروګرامونه ارزان هم دي کوم چې ستاسو مهارتونه مضبوطه کولو کې او علم زیاتولو کې مرسته کوي. د ټولو نه غوره برخه دا ده چې تاسو د خپل خوښې وخت مطابق کې کولی شئ. زموږ پروګرام کې بزنس، انفارمیشن ټیکنالوجي، پروګرامینګ، پروجیکټ مینجمنټ او نور ګڼ شمېر کورسونه شامل دي. زموږ مقصد په نړۍ کې هر چاته د معیاري تعلیم ترلاسه کولو موقع ورکول دي. د نورو معلوماتو لپاره وزټ کړئ زموږ ویب سایټ amedfs.com یا کال وکړئ OPTV is now available on Roku. Please tune in to Roku. OPTV की फखरिया पेशकश दुनिया भर में आबाद पाकिस्तानियों की तरक्की और कामरानी पर मबनी प्रोग्राम पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए दुनिया भर में पाकिस्तानी मुतहर्रिक और तैयार। दुनिया भर के मुल्कों में पाकिस्तानी का उनकी तरक्की में हिस्सा देखिए। बैनुल अक़वामी मंजर में पाकिस्तानियों का समाजी, सियासी, तिजारती और मजहबी उमूर में भरपूर किरदार